शायर, क्या लिख रहे हो? अफसाना निगार। खाक। शायर, बड़ा दिलचस्प मौजू है। मैं भी कोशिश कर रहा हूं कि इस जमीन में कुछ फिक्र सुखन करूं। मुसव्विर, अपना भी यही इरादा है कि जब तक खाक का तसव्वुर न किया जाए तबीयत किसी रंग पर जमने नहीं पाती। शायर, आओ मिलकर खाक की बातें करें या खसो खाशाक की बातें करें। अफसाना निगार। तस्लीमात साहिबो, आप दोनों गधे हैं। शायर, वल्लाह खूब याद दिलाया। अभी कल मैंने नवाए खर के नाम से एक शानदार नज्म कही है। बंद अर्ज किया है, मुझसे पहली सी मशक्कत मेरे मजदूर न मांग, और भी काम है दुनिया में मशक्कत के सिवा, राहतें और भी हैं बोझ की राहत के सिवा। तू जो मिल जाए अकेला तो दौलती झाड़ूं, खाक में तुझको लिटा के तेरे कपड़े फाड़ूं। मुझसे पहली सी मशक्कत मेरे मजदूर न मांग। मुसव्विर, मेरा अगला शाहकार भी इसी हसीनो जमील चौपाई पर होगा। क्यूबिज्म के नजरियात के मुताबिक जो फन्नी सलाहियतें गधे में पाई जाती हैं वो किसी दूसरे जानदार में नहीं हैं। अफसाना निगार, मेरा ख्याल है कि गधे के बाद आप हजरात बंदर पर तबाह आजमाई फरमाएंगे। मुसव्विर, बेशक सर, रियलिज्म में आर्ट का कमाल यह है कि हर स्केच को उसकी मरकजी हकीकत के करीब तरीन लाया जाए। हजरत इंसान की मरकजी असलियत के नजदीक पहुंचकर बहुत वाज़ेह हो जाती है। शायर, सरसों के हरे खेत में इठलाए बंदरिया, बैलों के जुते देख के इतराए बंदरिया, मुस्काए बंदरिया, शर्माए बंदरिया, बलखाए बंदरिया। मुसव्विर, मैं तो यही राय दूंगा कि आप अपने फन को जिंदा रखना चाहते हैं तो अपने अफसानों में बंदर को उसका मुनासिब मनसब जरूर दीजिएगा। अफसाना निगार, ना साहिब, मुझे बख्शिए, मैं अभी अल्लाह की नेमतों से इस दर्जा महरूम नहीं हुआ कि बंदर की तरफ रुजू करूं। मुसव्विर, खैर आपकी मर्जी, सही राय देना मेरा फर्ज था। अगर आपको बंदरों से दिलचस्पी नहीं तो मेंढक और मुर्ग भी शादाब मौजू हैं। शायर, मुर्ग पर इस खाकसार ने एक मुसद्दस कहा था। टेप का बंद मुलाहजा फरमाइए। सुबदम ख्वाब से दुनिया को जगाएं तो हम, नींद के मातों को तकबीर सुनाएं तो हम, तेरे घर बार की रौनक को बढ़ाएं तो हम, तेरे दालान को बेटों से सजाएं तो हम, फिर भी उठते ही छुरी हम पे चलाई तूने, हैफ ये रस्म वफा खूब निभाई तूने। अफसाना निगार, साहिबो, ये बंदर, गधे, मेंढक और मुर्ग आपको मुबारक हों। मुझे इन हसीनो जमील मौजूआत से कतई कोई दिलचस्पी नहीं है। शायर, गालिबन आपने दास्तान तराजी का मशगला तर्क कर दिया है। अफसाना निगार, जी नहीं, मैं खुदा के फजल से अब तक अफसाने लिखता हूं और खूब लिखता हूं। मुसव्विर, अगर आपको जिंदगी के इन ठोस हकाइक से दिलचस्पी नहीं तो शायद आप अल्फ लैला के शहजादों, जिन्नों के बादशाह और कोकाफ की परियों की कहानियां लिखने के शौकीन होंगे। अफसाना निगार, जी नहीं, खुदा मेरी जमीला को सलामत रखे, उसके होते हुए मुझे जिन्नों के बादशाह या कोहे काफ की परियों का सहारा लेने की मुतलकन हाजत नहीं। शायर, हाय क्या नाम ले लिया जालिम ने। मुसव्विर, जिंदगी के खाबीदा तार झंझोड़ डाले इसने। शायर, हाय क्या बात है जमीला, एक जमाना था कि उसकी रंग बरंग चूड़ियों की खनक से शेरियत के तूफान उबलते थे। मुसव्विर, उसके जिस्म के अकलीदी खतूत और उनकी घनेरी बाहों की स्याह झालरें मेरे शाहकारों की मेराज थीं। शायर, उसकी लांबी लांबी कमर तक बल खाती जुल्फ का तस्वुर मेरी शायरी की जान था। मुसव्विर, मैंने उनकी आंखों में काजल की तहरीर उभारने की खातिर अपने फन को कमाल तक पहुंचा दिया। शायर, लेकिन हाय, जब से जमीला ने अपनी जुल्फे दोता कटवा कर बोबद हेयर रख लिए हैं, मेरी शायरी मर गई है। मुसव्विर, अब वो अपनी झालरदार भवें उस तरह से मूंढकर उनकी जगह सुरमे की तनी हुई लकीरें खींचती है। मेरे शायर, मेरा फन बर्बाद हो गया। शायर, मेरे प्यारे अफसाना नवीस, तुम इस लुंडमुंड जमीला पर जितनी कहानियां चाहो लिखते रहो, अब इसमें मेरे लिए कोई कशिश बाकी नहीं रही। अफसाना निगार, तुम दोनों बड़े कूर ज़ौक़ आशिक हो। जिस नुक्ते पर आकर तुम्हारा फन मर गया है वहां से मेरे आर्ट की इब्तदा होती है। अगर तुमको जमीला की रानाइयों को एक नज़र देखना है तो आओ मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें तिलिस्मे होशरुबा के नज़ारे दिखाऊं। शायर,
کہاں چلو گے؟ افسانہ نگار: بوٹ کلب۔ مصور: نہیں، مجھے وہاں جا کر اکائیاں آتی ہیں۔ میں نے کئی مہینے وہاں کی خاک چھانی ہے، اور جب کبھی وہاں جاتا ہوں تو میرا جی چاہتا ہے کہ قصاب کی دکان پر لٹکتی ہوئی گوشت کی ننگی رانوں کی تصویر کشی کروں۔ افسانہ نگار: اگر تمہیں کچے گوشت سے اس قدر نفرت ہے تو کوئی بات نہیں، میں تمہیں میٹروپول کی رقص گاہ میں لے چلوں گا۔ وہاں جمیلہ کے لچکیلے بدن کو رنگین غباروں کی طرح رقصاں دیکھ کر تمہارا دل شاد اور روح منور ہو جائے گی۔ شاعر: میرے دوست، خدا کے لیے مجھے وہاں کی یاد نہ دلاؤ۔ وجدان کی تلاش میں وہاں کئی راتیں جاگا ہوں، لیکن ہر بار وہاں جا کر میری شاعری کا جوہر خاک ہو جاتا ہے۔ جب میں جمیلہ کو ہنسی خوشی ہر دوست اور ہر دشمن کے ساتھ باری باری دوش بدوش بازو با بازو سینہ بسینہ رقص کرتے دیکھتا ہوں تو میری شاعری میں رقیب روح سیاہ کا لطیف تخیل فنا ہو جاتا ہے۔ مصور: اب وہ میرے اسٹوڈیو میں ماڈل بننے بھی نہیں آتی، بلکہ فوٹوگرافروں کے پیچھے پیچھے بھاگتی ہے تاکہ اس کی تصویریں اخباروں کے پچھلے صفحات پر شائع ہوں۔ شاعر: اس کے فلیٹ میں بجلی کی گھنٹی لگی ہوئی ہے، اور مجھے بھی دربان کی جھڑکیاں سہنے اور اس کی منت سماجت کرنے کا موقع نصیب نہیں ہوتا۔ مصور: میرے نزدیک جمیلہ کا وجود نیست و نابود ہو چکا ہے۔ اب میں اس کی یاد میں اپنے آرٹ کو نئی شاہراہوں پر چلا رہا ہوں۔ جب مجھے جمیلہ کی خوبصورت اور سڈول ٹانگوں کا خیال آتا ہے تو رنگوں کی آمیزش سے چونے اور سیمنٹ کے مضبوط ستون بناتا ہوں۔ جب مجھے اس کے حسین چہرے کی یاد ستاتی ہے تو میں ایکس رے کے فوٹو کی طرح ہڈیوں کے ڈھانچے کی تخلیق کرتا ہوں۔ افسانہ نگار: صاحبو، مجھے تم دونوں کی حالت پر رحم آتا ہے۔ میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں جمیلہ کی ایک بالکل نئی اور اچھوتی جھلک دکھاؤں گا۔ شاعر: میں خوب جانتا ہوں کہ اب تم ہمیں کسی ریفیوجی کالونی چلنے کی دعوت دو گے۔ مصور: میں وہاں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ میرے ڈبوں کے سارے رنگ ختم ہو گئے ہیں، لیکن ہندوستان سے آنے والے ریفیوجیوں کی تعداد میں کمی نہیں ہونے پاتی۔ میرا آرٹ اس رفتار کا ساتھ دینے سے بالکل قاصر ہے۔ میں اپنی شکست تسلیم کرتا ہوں۔ شاعر: میں نے بھی اس کوچے کی ہیرا پھیری کی ہے اور کئی بار اسی تانک جھانک میں پٹا بھی ہوں۔ نا صاحب، اب وہاں جانے سے میری توبہ ہی بھلی۔ افسانہ نگار: تم بڑے بزدل انسان ہو، میری طرف دیکھو۔ کئی بار میں نے خود جوتے کھائے ہیں، لیکن میں ابھی تک ریفیوجیوں پر افسانے لکھنے سے باز نہیں آیا۔ شاعر: تمہارا کیا ہے، تم تو بے حیا ہو۔ ہر روز جوتے کھاتے اور پھر کپڑے جھاڑ کر افسانہ لکھنے بیٹھ جاتے ہو۔ لیکن شاعر کا دل بڑا نازک ہوتا ہے میرے یار، ذرا سی ٹھیس لگنے سے یہ آپ کینہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تم شوق سے جا کر جوتے کھاؤ اور افسانے لکھو، میں یہاں بیٹھ کر اونٹ گاڑی پر اپنی نظم مکمل کروں گا۔ اور میرا دوست مصور لنگور کی لہراتی ہوئی بانکی زلف دوتا، توبہ معاف کیجیے گا، لنگور کی لہراتی ہوئی بانکی دم کی نقاشی کرے گا۔ آہا ہا ہا، سبحان اللہ، کیا غضب کے شعر ہیں۔ عرض کیا ہے: اونٹ پھر آیا دل زار، نہیں اونٹ نہیں، یہ تو گاڑی ہے کہیں اور چلی جائے گی۔ ڈھل چکی رات، بکھرنے لگا پاؤڈر کا غبار، پھڑ پھڑانے لگے شانوں پہ تراشیدہ بال۔